अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में खुश आमदीद और मैं हूं आपका मेज़बान नजब अली खान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक मरतबा फिर अमन व अमान के हवाले से। मेरे सामने ख़बरों का एक लंबा सा एक ढेर पड़ा हुआ है। ग्वालमंडी चौक में अल हबीब बैंक में जो डकैती हुई उसके हवाले से भी मैं थोड़ा सा कहना चाहूँगा कि बाकायदा प्रोग्राम होते रहे, बाकायदा मीटिंग्स होती रही। ये कहा जाता रहा कि पुलिस जो है बाकायदा तौर पर बैंकों की सिक्योरिटी के लिए, बैंकों की जो इंतज़ामिया है, जो गार्ड्स हैं, उनके लिए खुसूसी जो है उनको हदायत भी देगी, उसको बेहतर भी बनाएगी। लेकिन आपके सामने ये आप फुटेज भी देख सकते हैं जो बैंक हबीब में 6.5 लाख रुपए जो वहाँ से लूटे गए थे और वहाँ पर डकैती हुई, उसकी सीसीटीवी फुटेज भी आ चुकी है। लेकिन वहाँ पर इंतज़ामात क्या थे और क्या होने चाहिए थे, इसके हवाले से भी बात करेंगे। बैंक भी लूटे जा रहे हैं और अगर मैं बाकी पूरे शहर की बात करूं, लंबी लाइन पड़ी हुई है मेरे पास। गुलबहार कॉलोनी के रिहायशी नज़ीर से उसके घर में दाखिल हुए किला गुजर सिंह की बात कर लें। निश्तर कॉलोनी में जब डाकुओं ने मज़ाहमत पर 45 साल दुकानदार को गोली मारी, रेस कोर्स में जो डाकुओं ने शख्स को कत्ल किया और हज़ारों डॉलर लेकर वहाँ से फ़रार हुए। इस किस्म की पेट्रोल पंप पर जो डकैती हुई, जौहर टाउन में तो हर रोज़ वहाँ से डकैतियों की, स्ट्रीट क्राइम की बहुत सारी खबरें आती रहती हैं। हमारे लिए एक मामूल बनता चला जा रहा है। लेकिन जब आज CCPO लाहौर जो है ताजरों से, हमारे सनतकारों से मुलाकात कर रहे थे, तो वहाँ पर उन्होंने एक बहुत बड़ी बात की। उन्होंने कहा जी कि लाहौर में 26,000 जो है पुलिस के जवान हैं और उनमें से सिर्फ 9,000 जो है, 26,000 में से 9,000 वो सिर्फ अवाम की हिफाजत के लिए हैं। अगर 26 में से 9 को निकाल दिया जाए, 9,000 को निकाल दिया जाए, तो बाकी बचे 17,000। वो कहाँ पे हैं? वो VIP ड्यूटी पे हैं। कैसे होगी अमन अमान की सूरत हाल बेहतर, बात करेंगे। बहुत ही मशहूर हूँ मैं शहराज हसनात का, सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं, तजियाकार है, मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया शहराज। यहीं पर मौजूद है ज़ैनुल आबिदीन, नुमाइंदा हैं सिटी 42 के क्राइम सेल को देखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैन आपका भी यहाँ पर आने के लिए। ज़ैन, आपसे शुरू करूँगा। खबरें बढ़ती चली जा रही हैं क्राइम की। CCPO कहते हैं कि 26,000 में से सिर्फ 9,000 अहलकार हैं जो 1 करोड़ की आबादी के लिए मौजूद हैं। कैसे होगी सूरत हाल बेहतर? देखें, रोज़ाना जो की बुनियाद पर अगर देखा जाए तो दर्जनों वारदातें जो हैं वो शहर में हो रही हैं और ये नहीं है कि किसी मखसूस इलाकों में हो रही हैं। ओवरऑल हर थाने की हदूद में कोई ना कोई वारदात हो रही है और इसमें ना सिर्फ वारदात हो रही है बल्कि उससे बड़ी जो परेशानी शहरियों को सामना करना पड़ रहा है कि पुलिस इन वारदातों का मुकदमा भी दर्ज नहीं करती है। और अगर ये नफरी की बात की जाए तो 9,000 ये कह रहे हैं CCPO साहब, तो मेरे ख्याल से 9,000 भी जो है वो आवाम की सिक्योरिटी के लिए मामूल नहीं है। इसमें से 6,000 जो है ऑपरेशन की है और 3,000 इन्वेस्टिगेशन की है। तो 6,000 प्रैक्टिकली आवाम के लिए लगी हुई है, जो ऑपरेशन की है उसमें से भी छुट्टी पे हैं और ये वो, तो गिनती की जो है वो 3-3,500 रुपये डेली बेस 3-3,500 पुलिस एहलकार जो हैं वो डेली की बेसिस पे आवाम की हिफाजत पे हैं। बाकी 17,000 जो हैं वो अल्लाह ही हाफिज़ है, उनका कोई पता नहीं है वो कहाँ पे हैं, किसकी हिफाजत पे हैं और क्या कर रहे हैं। वो शहर में पेट्रोलिंग नाम की कोई चीज़ नहीं है और पुलिस अफसरान का ये हाल है कि वो अपनी सिक्योरिटी बढ़ाने में लगे हुए हैं। आज तमाम शहर के जो आला अफसरान के दफातर हैं उनके बाहर सड़कें बंद कर दी गई, पुलिस एहलकार तैनात कर दिए गए। हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद कि सड़कें बंद नहीं की जाएंगी, उसके बावजूद वो अहकामात पामाल किए गए और सड़कें बंद की गई और वहाँ पर भी मज़ीद पुलिस की नफरी तैनात की गई सिर्फ सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र। जबकि अवाम जो है शहर में देख रहे हैं हम डाकू नाके भी लग रहे हैं। बड़ी अजीब सी सूरत हाल है ज़ैन। अगर हम 17,000 अहलकारों की बात करते हैं कि VIP ड्यूटी पे हैं, शायद अगर हम जमा तफरीक करें तमाम अरकान कौमी असम्बली को भी ले लें पंजाब से और तमाम अरकान पंजाब असम्बली को भी ले लें, कितने होंगे ये? 500, 550, 600 बन जाएंगे। अरकान सेनेट को भी आप इसमें पंजाब से शामिल कर लें, 700, 800। हर किसी को आप हर जो रुकन है उसको आप 2-2, 3-3 अहलकार भी दे दें, तो कितने अहलकार आप दे देंगे उनको? 5,000, 7,000 दे देंगे। हर रुकन कौमी असम्बली, हर रुकन सूबाई असम्बली, हर सेनेटर की बात कर रहा हूँ, तमाम को सिक्योरिटी देते हैं 2-2, 3-3, 4-4, 17,000 एहलकार VIP ड्यूटी पे। लेकिन इसमें ये है कि 2-2, 3-3 एहलकार, बल्कि कई अरकाने सूबाई असम्बली ऐसे भी है जिनके साथ शायद कोई एहलकार तैनात भी नहीं है। मैं ये कह रहा हूं, अगर 2-2, 3-3 की बात की जाए तो चले फिर तो ये जस्टिफाई करता है कि आप उनको इस तरह अकोमोडेट कर रहे हैं। मगर मसला ये है कि जहाँ पे एक बंदे के साथ 25-25 बंदे हैं, कई रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर्स के पास अभी तक पुलिस के ड्राइवर्स और बाकी सब कुछ है। और ये अभी पीछे जो इन्होंने मुहिम चलाई थी सिक्योरिटी वापस लेने के नाम पे, वो भी फ्लॉप हो गई, क्योंकि जो कुछ लोगों से सिक्योरिटी ले सके, जिनका दोबारा बस चलता था, उन्होंने दोबारा ले ली, जिनमें बड़े प्रोमिनेंट नाम थे, राजा रियाज का, चौधरी बरादरान का, इनकी सिक्योरिटी वापस चली गई। बात थी जिनको सॉफ्ट ऑपोजिशन का कॉर्नर दिया गया था पंजाब में, उनको ऑपोजिशन वापस दी। अब मसला ये है कि जिस तरह जैन ने बात की, ना सिर्फ डाकू हो रहे हैं बल्कि इससे पहले आपने लाहौर में डाकू नाकों का लफ्ज नहीं सुना होगा।
باقاعدہ لاہور کے جو سپرب لاہور سے ایریاز باہر ہیں، کی سڑکوں پہ، لاہور سے لاہور باہر کے یہ بات جن کے جو لاہور کے رورل اندر یہ ہو ایریاز رہا ہیں راؤنڈ دا لاہور، جن میں ایون جوہر ٹاؤن ایک پوش لوکیلٹی ناؤ کنسیڈر ہوتی ہے، جوہر ٹاؤن کے اندر بھی ڈاکو ناکہ لگا، رائبن روڈ پہ لگ رہے ہیں، کانے کی طرف لگ رہے ہیں، شادرہ کی سائڈ پہ لگ رہے ہیں، ڈیلی بیسس پہ ڈیلی بیسس پہ، یہ نہیں. اور اگر آپ اس کی کیلکولیشن کریں جو ڈیلی اسٹریٹ کرائم صرف ہو رہے ہیں تو اس کی صرف رات میں کوئی 30 to 35 انسیڈنٹس ہوتے ہیں جس میں لوگ راتوں کو کم نکلتے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، سیمی عوام ہے، انہیں پتہ نکلیں گے ریزسٹنس ہوگی مار دیں گے، بہتر ہے گھر میں دبا کے بیٹھو. اس کی وجہ سے آپ کی یعنی ٹیررزم تو ایک طرف آپ کے اوپر راؤنڈ دا کلاک ایک ٹینشن ہے ہی، جو اسٹریٹ کرائم ہے، جو رابریز اور سنیچنگ کی الارمنگ انکریز ہے، اس سے یہ ہو رہا ہے کہ شہریوں نے باہر نکلنا بند کر دیا، اور آپ کی بلکہ دن میں بھی جو آپ کی اکنامیکل سچویشن اور کنڈیشن ہے وہ بھی بڑی ڈاؤن ہو چکی ہے. تو پھر وہی بات کہ 17,000 وی وی آئی پی ڈیوٹیز پہ، اور اس میں اگر آپ یہ بھی کیلکولیٹ کریں گے نا کہ پولیس کے اپنے دفاتر کے اوپر کتنے اہلکار ہیں، جیسے ذہن نے بات کی کہ آج انہیں تھریٹ آئے تو انہوں نے سڑکیں بند کر دی ہائی کورٹ کے آرڈرز کی وائلیشن کی، تو شہری بالکل اللہ کے آسرے پہ ہیں. اور میں تو یہ سجیسٹ کروں گا اگر آپ سے لوٹنے آتا ہے تو ریزسٹ نہ کریں، کیونکہ ریزسٹ کر کے آپ اپنی جان سے بھی جائیں گے اور اس طرح صرف آپ لوٹے ہوئے مال سے جائیں گے. تو ریزسٹ نہ کریں، جو کوئی مانگتا دے دیں، اور بالکل یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ آپ کو آپ کی لوٹی رقم واپس مل جائے گی یا آپ کا مقدمہ درج ہو جائے گا، بلکہ سمجھیں کہ آپ اپنی زکوٰۃ نکالیں. اور ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہمیشہ رمضان سے پہلے باقاعدہ ایک کیمپین چلتی ہے پولیس کی اگینسٹ رابرز، مگر اس دفعہ رمضان سے پہلے اگر آپ کرائم دیکھیں، رمضان میں تین ویکس آلموسٹ رہ گئے ہیں، تو اگر آپ اسے کمپیریزن کریں تو اتنا خطرناک ہے کہ اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوگا. اس وقت جو آپ سیکورٹی کی بات کر رہے ہیں، آج ہی ہمارے جو نمائندہ ایس ایس آئی انہوں نے ایک اور خبر فائل کی ہے کہ سی سی پی او لاہور ملک احمد رضا طاہر نے تمام ایس ایچ اوز کو حکم دیا کہ وہ تھانوں کے گیٹ بند رکھیں اور کوئی سرکاری گاڑی بھی بغیر چیکنگ کے تھانے کے اندر نہیں جانی چاہیے. انہوں نے کہا کہ کوئی پرائیویٹ گاڑی تو ویسے ہی تھانوں کے اندر انہوں نے پابندی لگا دی کہ نہیں جائے گی، سرکاری گاڑیوں کی بھی سخت چیکنگ کی جائے. یعنی کہ جب پولیس خود اس حد تک سیکیورٹی کے حوالے سے اس حد تک تشویش کا شکار ہوگی، جب وہ تھانوں کے گیٹ بند رکھنے کی بات کریں گے، اپنی سیکیورٹی کے لیے اتنے زیادہ کنسرن ہوں گے، عوام کے لیے کیا کریں گے وہ؟ لیکن جب تھانوں کے گیٹ بند ہوں گے تو تھانہ کلچر بہتر کرنے کی جو یہ بات کرتے ہیں وہ تو کبھی پورا نہیں ہوگا. جب عوام وہاں پہ آئے گی، اس کو اس طرح سے کیٹر نہیں کیا جائے گا، آرام سے اندر جانے نہیں دیا جائے گا، تو لڑائیاں ہوں گی اور تھانہ کلچر مزید خراب ہوگا. تو یہ عوام کا تو اللہ ہی حافظ ہے، پولیس نے عوام کے لیے کچھ نہیں کرنا. پولیس سے آپ جو ہے جو پیٹرولنگ نام کی شہر میں چیز ہی نہیں ہے. آپ بینک ڈکیتیوں کی بات کرتے ہیں، پچھلے 1.5 ماہ کے اندر 6 سے 7 ایسی بینک ڈکیتیاں ہوئی ہیں جو بڑی وارداتیں ہوئی ہیں، ان کی سی سی ٹی وی فوٹیجز موجود ہیں، اور اس کے باوجود ابھی تک ان ڈکیتیوں کا ایک بھی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا. ان سے میں ذہن کی بات کو آگے کروں گا کہ ان ڈکیتیوں سے جو آج بھی آپ نے بینک الحبیب کی دکھائی، باقاعدہ اس کی تصویریں لے کے وہ نادرا کو بھجواتے ہیں، مگر انفارچونیٹلی اتنا سلو پروسیس ہے کہ مہینے گزرنے کے باوجود اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. اور دوسرا تھانہ کلچر یہ صرف اور صرف کلیم کرتے ہیں. دیکھیں ہر دفعہ جو ڈیٹا مینٹین ہوتا ہے، ان کی کوشش ہوتی ہے ہر آفیسرز کی، ہر جو مینجمنٹ چل رہی ہوتی ہے پولیس کی، کہ پچھلے سال سے کم شو کریں یا ایٹ لیسٹ اس کے برابر لے کے آئیں، تاکہ یہ نہ ہو جی کرائم بڑھ گئی. لیکن اس کے باوجود جو ہے اعداد و شمار اس سے بڑھ کر لیکن اگر ایف آئی آریں درج ہوں گی، لوگ تھانے جائیں گے، انہیں وہاں پہ پازیٹیو رسپانس ملے گا تو ایف آئی آر درج ہوگی. ایف آئی آر درج ہوگی تو وہ ڈیٹا انکریز کرے گا تو ان کی پرفارمنس کے اوپر کوشچن مارک آ جائے گا کہ جی پچھلے دور میں 70,000 ہوئے، آپ کے دور میں 80,000 ہو گئے، آپ کیا کر رہے تھے. تو کوشش ہوتی ہے کہ تھوڑا کولڈ ایٹیٹیوڈ دیں پولیس اسٹیشن لیول پہ، اور جو لوگ پھر بھاگتے ہیں اوپر افسران کے پاس جاتے ہیں ان کے ذریعے ایف آئی آر ہو جاتی ہیں. ادروائز لوگ کہتے ہیں کہ یار چلا گیا موبائل چلا. اور ایک اور چیز، جس کا موبائل جا رہا ہے وہ 15 پہ کہاں سے کال کرے گا؟ وہ تو یا گھر آئے گا یا کسی اور سے ریکویسٹ کرے گا اور پھر کال کرے گا. پولیس اس کی پلی یہ بنا رہی ہے کہ چونکہ آپ نے 15 پہ کال نہیں کی، آپ نے انفارم نہیں کیا، لہٰذا آپ کی جھوٹی واردات ہے، اور آپ نے بالکل بر وقت جو ہے اس کی اطلاع نہیں کی تھی. تو اس وجہ سے یہ سارے کا سارا جو ہے اس وقت ایک عجیب سا گھن چکر بنا ہوا ہے. پولیس کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے کہ وارداتیں تو بڑھتی چلی جا رہی ہیں، میرے دوست یہاں پر موجود ہیں، بات چیت ان سے جاری رکھوں گا. لیکن کچھ پولیس اہلکاروں کا یہ بھی شکوہ ہے، کہتے ہیں جی آپ کرائم کی بات تو بہت کرتے ہیں